ये मुलाकात हुई, बहुत अच्छी मुलाकात हुई। आईएमएफ ने पाकिस्तान को 3 अरब डॉलर की 9 माह की एक ब्रिज फैसिलिटी दी है और पीटीआई की नज़र में ये जो स्टैंड बाय एग्रीमेंट है, जिसकी हमने तायीद की है, जिसको हमने सपोर्ट किया है पाकिस्तान की खातिर, क्योंकि हम इस नतीजे पे पहुंचे कि अगर इस एग्रीमेंट को सपोर्ट नहीं किया जाता तो डिफ़ॉल्ट का खदशा था, और अगर खुदा ना खास्ता मुल्क डिफ़ॉल्ट कर जाता तो उसके बड़े मनफी माशी असरात होने थे। मुल्क अफरात ज़र जो है बहुत चढ़ा हुआ है, महंगाई बहुत है, और अगर खुदा ना खास्ता डिफ़ॉल्ट कर जाते तो उसकी हद दुगनी हो जाती, हाइपर इन्फ्लेशन होती। अभी भी इन्फ्लेशन कम नहीं है, और जो बिजनेस क्लाइमेट है, वो कॉन्फिडेंस तो पहले ही शैटर्ड है, वो फर्दर विशिएट हो जाता। तो मुल्क के मफाद को सामने रखते हुए तहरीक इंसाफ ने फैसला किया कि हम अपनी ज़ात और जमात से बालातर होकर पाकिस्तान और रियासत पाकिस्तान के मफादात को देखेंगे। गो हमारे जो हरीफ जमातें हैं, उनका रवैया हमसे इसके बरक्स था। आपको याद होगा जब फैटफ की गुफ्तगू हो रही थी और पाकिस्तान की कोशिश थी, मैं उस वक्त वज़ीर ख़ारजा था, कि हिंदुस्तान हमें ब्लैक लिस्ट पे धकेलना चाहता है और हमारी कोशिश है कि हम ग्रे लिस्ट से बाहर आएं। तो हमने कानून साजी और हमने एक ऐसा माहौल बनाया कि पाकिस्तान इससे बाहर निकले। बदकिस्मती से उस वक़्त जो इस वक्त पीडीएम की जमातें हैं, उन्होंने हमसे ताउन न किया, हमसे नहीं, पाकिस्तान से ताउन न किया, और उन्होंने अपनी ख्वाहिशात का एक पलंदा, जिसको वो नैब कवानीन की तरामीम हमारे सामने उन्हें रख दी और मशरूत कर दिया कि अगर आपने हमारा वोट लेना है तो नैब के इन कवानीन में, इन शिकों में तब्दीली लाइए। फिर आपने देखा कि उन्होंने असेंबली में वोट भी नहीं किया और नैब के कानून साजी में उन्होंने हिस्सा नहीं लिया, उन्होंने बायकॉट किया। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे नंबर्स पूरे थे, अल्हम्दुलिल्लाह हमारा होमवर्क मुकम्मल था और पाकिस्तान कामयाबी से ग्रे लिस्ट से बाहर आ गया। फ़र्क सिर्फ इतना है कि हमने पाकिस्तान के मफादात को तरजीह दी और उन्होंने अपने ज़ाती मफाद को तरजीह दी। हमने आज अपनी पार्टी के इंटरेस्ट को दोयम रखा और पाकिस्तान के मफादात को अव्वलियत दी। ये फ़र्क है एक। नंबर 2, पीडीएम इस बात पर माफ़ कीजिए, पीटीआई इस बात पर कन्विंस्ड है कि ये जो स्टैंड बाय एग्रीमेंट है, ये मसले का हल नहीं है। ये एक स्टॉप कैप अरेंजमेंट है और मसले का हल नहीं है। और फिर इसकी 3 हिस्से हैं और ये 3 किस्तें होंगी। पहली किस्त उन्होंने कहा है वो देना चाहेंगे अब, ताकि जो एक स्टेबिलिटी आए और गैर यकीनी सूरत हाल ख़त्म हो, और वो तकरीबन $1 बिलियन की होगी। दूसरी किस्त तब दी जाएगी, तब ख्याल ये है कि मुल्क में इंटरिम गवर्नमेंट आ चुकी होगी, केयर टेकर गवर्नमेंट आ चुकी होगी, क्योंकि असेंबलियों की मियाद जो है वो 12 अगस्त को पूरी हो जाएगी। और तीसरी किस्त जो है उसकी डिसबर्समेंट होगी जब नई हुकूमत मार्ज़ वजूद में आ चुकी होगी। तो आप ज़रा एक देखिए, इसमें जो मुझे आईएमएफ की सोच दिखाई दे रही है वो ये है कि वो 3 गवर्नमेंट्स के साथ वो समझ रहे हैं कि उनको इंटरैक्ट करना पड़ेगा। और पीटीआई एक सीरियस स्टेक होल्डर है पाकिस्तान की सियासत में, और वो समझते हैं कि तमाम जमातों को इस प्रोग्राम की ओनरशिप लेनी चाहिए, क्योंकि जिस किस्म के इकोनॉमिक रिस्ट्रक्चरिंग चाहिए वो नेशनल कंसेंसस के बगैर मुमकिन नहीं है। तो अच्छी नशिस्त हुई, हमने अपना नुक्ता नज़र पेश किया। 2018 में जिस किस्म की मईशत हमें मिली और उसके बाद जो हमने यक बाद दीगर जो हमने इस्लाहात की, कोरोना की इन्वायरमेंट के बावजूद
हमने जो इस्लाहात की, जो पेश रफ्त की, वो उनके सामने है। जो 6% ग्रोथ उनने देखी, उन्होंने इसको नोट किया और आज वो खुद एतराफ़ कर रहे हैं कि 0.3% ग्रोथ होगी, यानी कि मईशत में बिगाड़ पैदा हुआ है और मईशत स्टेबल दिखाई नहीं दे रही। चुनाचे पीटीआई ने कौमी जिम्मेदारी को निभाते हुए उस वफद से एक अच्छी इंगेजमेंट की और ऑन द होल मैं समझता हूं कि हमारा जो इंटरेक्शन रहा है आईएमएफ के साथ बड़ा पॉजिटिव था। शाह साहब ये बता दें कि मोदी सरकार ने हमेशा, चाहे कश्मीर का मसला है, चाहे वो शोबिज इंडस्ट्री है, अब उसके बाद ये खेल भी आ गया, उसमें अपनी एक जो गंदी सियासत है उसको इन्वॉल्व रखने की कोशिश की है। अक्टूबर में वर्ल्ड कप है, इंडिया में होने जा रहा है और पाकिस्तान का टीम का वहाँ पर जाना एक मसला जो है वो क्रिएट हुआ है, जिसमें अब वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो जो है वो एक कमेटी बनाई गई है जिसको लीड करेंगे। तो आप साबिक वज़ीर ख़ारजा भी रहे हैं, तो क्या मशवरा एक तो देंगे, दूसरा ये जो सियासत मोदी एक गंदी सियासत खेल रहा है, इस पर आप क्या कहना चाहेंगे जो खेल में भी आप इन्वॉल्व कर रहे हैं? बड़ा मुनासिब सवाल है आपका। बात यह है कि जी खेल में सियासत मत लाइए। वर्ल्ड कप एक बहुत इम्पोर्टेंट टूर्नामेंट है और दुनिया की नज़रें लगी हुई हैं और बड़े सगीर में करोड़ों शायकीन हैं जो क्रिकेट में दिलचस्पी रखते हैं। पाकिस्तान की सोच हमेशा तामीरी रही है। हिंदुस्तान दीगर मामलात में अगर यहाँ आ सकता है, स्पोर्ट्स में आ सकता है, तो क्रिकेट में हिचकिचाहट क्यों, ये सोचने की बात है। बिलावल भुट्टो जरदारी की सरबराही में कमेटी बनाई है, फैसला वज़ीर आज़म ने करना है, लेकिन मुझे तो लगता है कि फैसला तकरीबन हुआ है। एक जिसे कहते हैं ना, एक अश्कशोई ज़रूर की जाएगी, लेकिन फैसला मुझे वाज़े दिखाई दे रहा है। लेकिन हिंदुस्तान को ऐसा नहीं करना चाहिए। इसी तरह मुझे ये भी देखकर ताज्जुब हुआ कि इस वक्त जो ट्विटर ने गिलगित बल्तिस्तान को हिंदुस्तान का बेशुमार कर दिया, उस पर मुझे हैरानी हुई है। अगर कोई एक्सेस करना चाहे तो वो मकबूजा कश्मीर उसका बेस बनता है। मैं इस पर चाहूँगा कि इसका नोटिस ले, फॉरेन ऑफिस नोटिस ले, वज़ीर ख़ारजा इसका नोटिस ले और बताए कि पाकिस्तान ने और दफ्तर ख़ारजा ने इस पर क्या पोजीशन दी है। थैंक यू सो मच। की टीम से मुलाकात हुई, बहुत अच्छी मुलाकात हुई। आईएमएफ ने पाकिस्तान को $3 अरब की 9 माह की एक ब्रिज फैसिलिटी दी है और पीटीआई की नज़र में ये जो स्टैंड बाय एग्रीमेंट है, जिसकी हमने तायीद की है, जिसको हमने सपोर्ट किया है पाकिस्तान की खातिर, क्योंकि हम इस नतीजे पे पहुंचे कि अगर इस एग्रीमेंट को सपोर्ट नहीं किया जाता तो डिफ़ॉल्ट का खदशा था और अगर खुदा ना खास्ता मुल्क डिफ़ॉल्ट कर जाता तो उसके बड़े मनफी माशी असरात होने थे। मुल्क अफरात ज़र जो है बहुत चढ़ा हुआ है, महंगाई बहुत है और अगर खुदा ना खास्ता डिफ़ॉल्ट कर जाते तो उसकी हद दुगनी हो जाती, हाइपर इन्फ्लेशन होती। अभी भी इन्फ्लेशन कम नहीं है और जो बिजनेस क्लाइमेट है, वो कॉन्फिडेंस तो पहले ही शैटर्ड है, वो फर्दर विशिएट हो जाता। तो मुल्क के मफाद को सामने रखते हुए तहरीक इंसाफ ने फैसला किया कि हम अपनी ज़ात और जमात से बालातर होकर पाकिस्तान और रियासत पाकिस्तान के मफादात को देखेंगे। गो हमारे जो हरीफ जमातें हैं, उनका रवैया हमसे इसके बरक्स था। आपको याद होगा जब फैटफ की गुफ्तगू हो रही थी और पाकिस्तान की कोशिश थी, मैं उस वक्त वज़ीर ख़ारजा था, कि हिंदुस्तान हमें ब्लैक लिस्ट पे धकेलना चाहता है और हमारी कोशिश है कि हम ग्रे लिस्ट से बाहर आएं। तो हमने कानून साजी और हमने एक ऐसा माहौल बनाया कि पाकिस्तान इससे बाहर निकले। बदकिस्मती से उस वक्त जो इस वक्त पीडीएम की जमातें हैं, उन्होंने हमसे ताउन न किया, हमसे नहीं, पाकिस्तान से ताउन न किया
اور انہوں نے اپنی خواہشات کا ایک پلندہ جس کو وہ نیب قوانین کی ترامیم ہمارے سامنے انہیں رکھ دی اور مشروط کر دیا کہ اگر آپ نے ہمارا ووٹ لینا ہے تو نیب کے ان قوانین میں ان شکوں میں تبدیلی لائیے. پھر آپ نے دیکھا کہ انہوں نے اسمبلی میں ووٹ بھی نہیں کیا اور نیب کے قانون سازی میں انہوں نے حصہ نہیں لیا, انہوں نے بائیک آؤٹ کیا. الحمدللہ ہمارے نمبرز پورے تھے, الحمدللہ ہمارا ہوم ورک مکمل تھا اور پاکستان کامیابی سے گرے لسٹ سے باہر آ گیا. فرق صرف اتنا ہے کہ ہم نے پاکستان کے مفادات کو ترجیح دی اور انہوں نے اپنے ذاتی مفاد کو ترجیح دی. ہم نے آج اپنی پارٹی کے انٹرسٹ کو دوئم رکھا اور پاکستان کے مفادات کو اولیت دی. یہ فرق ہے ایک. نمبر دو, پی ڈی ایم اس بات پر معاف کیجیے پی ٹی آئی اس بات پر کنونسڈ ہے کہ یہ جو سٹینڈ بائی ایگریمنٹ ہے یہ مسئلے کا حل نہیں ہے. یہ ایک سٹاپ کیپ ارینجمنٹ ہے اور مسئلے کا حل نہیں ہے. اور پھر اس کی 3 حصے ہیں اور یہ 3 قسطیں ہوں گی. پہلی قسط انہوں نے کہا ہے وہ دینا چاہیں گے اب تاکہ جو ایک اسٹیبلٹی آئے اور غیر یقینی صورتحال ختم ہو, اور وہ تقریباً $1 بلین کی ہوگی. دوسری قسط تب دی جائے گی تب خیال یہ ہے کہ ملک میں انٹرم گورنمنٹ آ چکی ہوگی, کیئر ٹیکر گورنمنٹ آ چکی ہوگی, کیونکہ اسمبلیوں کی میعاد جو ہے وہ 12 اگست کو پوری ہو جائے گی. اور تیسری قسط جو ہے اس کی ڈسبرسمنٹ ہوگی جب نئی حکومت معرض وجود میں آ چکی ہوگی. تو آپ ذرا ایک دیکھیے, اس میں جو مجھے آئی ایم ایف کی سوچ دکھائی دے رہی ہے وہ یہ ہے کہ وہ 3 گورنمنٹس کے ساتھ وہ سمجھ رہے ہیں کہ ان کو انٹریکٹ کرنا پڑے گا. اور پی ٹی آئی ایک سیریس سٹیک ہولڈر ہے پاکستان کی سیاست میں, اور وہ سمجھتے ہیں کہ تمام جماعتوں کو اس پروگرام کی اونرشپ لینی چاہیے, کیونکہ جس قسم کے اکنامک ریسٹرکچرنگ چاہیے وہ نیشنل کنسنسس کے بغیر ممکن نہیں ہے. تو اچھی نشست ہوئی, ہم نے اپنا نقطہ نظر پیش کیا. 2018 میں جس قسم کی معیشت ہمیں ملی اور اس کے بعد جو ہم نے یک بعد دیگر جو ہم نے اصلاحات کی, کورونا کی انوائرمنٹ کے باوجود ہم نے جو اصلاحات کی, جو پیش رفت کی, وہ ان کے سامنے ہے. جو 6% گروتھ انہوں نے دیکھی انہوں نے اس کو نوٹ کیا, اور آج وہ خود اعتراف کر رہے ہیں کہ 0.3% گروتھ ہوگی. یعنی کہ معیشت میں بگاڑ پیدا ہوا ہے اور معیشت سٹیبل دکھائی نہیں دے رہی. چنانچہ پی ٹی آئی نے قومی ذمہ داری کو نبھاتے ہوئے اس وفد سے ایک اچھی انگیجمنٹ کی, اور آن دا ہول میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا جو انٹریکشن رہا ہے آئی ایم ایف کے ساتھ بڑا پازیٹیو تھا. شاہ صاحب یہ بتا دیں کہ مودی سرکار نے ہمیشہ, چاہے کشمیر کا مسئلہ ہے, چاہے وہ شوبز انڈسٹری ہے, اب اس کے بعد یہ کھیل بھی آ گیا, اس میں اپنی ایک جو گندی سیاست ہے اس کو انوالو رکھنے کی کوشش کی ہے. اکتوبر میں ورلڈ کپ ہے, انڈیا میں ہونے جا رہا ہے, اور پاکستان کا ٹیم کا وہاں پر جانا ایک مسئلہ جو ہے وہ کریٹ ہوا ہے, جس میں اب وزیر خارجہ بلاول بھٹو جو ہے وہ ایک کمیٹی بنائی گئی ہے جس کو لیڈ کریں گے. تو آپ سابق وزیر خارجہ بھی رہے ہیں, تو کیا مشورہ ایک تو دیں گے, دوسرا یہ جو سیاست مودی ایک گندی سیاست کھیل رہا ہے اس پہ آپ کیا کہنا چاہیں گے جو کھیل میں بھی آپ انوالو کر رہے ہیں؟ بڑا مناسب سوال ہے آپ کا. بات یہ ہے کہ جی کھیل میں سیاست مت لائیے. ورلڈ کپ ایک بہت امپورٹنٹ ٹورنامنٹ ہے اور دنیا کی نظریں لگی ہوئی ہیں, اور بر صغیر میں کروڑوں شائقین ہیں جو کرکٹ میں دلچسپی رکھتے ہیں. پاکستان کی سوچ ہمیشہ تعمیری رہی ہے. ہندوستان دیگر معاملات میں اگر یہاں آ سکتا ہے, اسپورٹس میں آ سکتا ہے, تو کرکٹ میں ہچکچاہٹ کیوں؟ یہ سوچنے کی بات ہے. بلاول بھٹو زرداری کی سربراہی میں کمیٹی بنائی ہے, فیصلہ وزیر اعظم نے کرنا ہے, لیکن مجھے تو لگتا ہے کہ فیصلہ تقریباً ہوا ہے. ایک جسے کہتے ہیں نا, ایک اشک شوئی ضرور کی جائے گی, لیکن فیصلہ مجھے واضح دکھائی دے رہا ہے. لیکن ہندوستان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے. اسی طرح
مجھے یہ بھی دیکھ کر تعجب ہوا کہ اس وقت جو ٹویٹر نے گلگت بلتستان کو ہندوستان کا پہ شمار کر دیا، اس پہ مجھے حیرانی ہوئی ہے۔ اگر کوئی ایکسیس کرنا چاہے تو وہ مقبوضہ کشمیر اس کا بیس بنتا ہے۔ میں اس پر چاہوں گا کہ اس کا نوٹس لے، فارن آفس نوٹس لے، وزیر خارجہ اس کا نوٹس لے اور بتائے کہ پاکستان نے اور دفتر خارجہ نے اس پر کیا پوزیشن دی ہے۔ تھینک یو سو مچ کی ٹیم سے ملاقات ہوئی، بہت اچھی ملاقات ہوئی۔ آئی ایم ایف نے پاکستان کو $3 ارب کی 9 ماہ کی ایک برج فیسلٹی دی ہے، اور پی ٹی آئی کی نظر میں یہ جو سٹینڈ بائی اگریمنٹ ہے جس کی ہم نے تائید کی ہے، جس کو ہم نے سپورٹ کیا ہے پاکستان کی خاطر، کیونکہ ہم اس نتیجے پہ پہنچے کہ اگر اس ایگریمنٹ کو سپورٹ نہیں کیا جاتا تو ڈیفالٹ کا خدشہ تھا، اور اگر خدا نہ خواستہ ملک ڈیفالٹ کر جاتا تو اس کے بڑے منفی معاشی اثرات ہونے تھے۔ ملک افراط زر جو ہے بہت چڑھا ہوا ہے، مہنگائی بہت ہے، اور اگر خدا نہ خواستہ ڈیفالٹ کر جاتے تو اس کی حد دگنی ہو جاتی، ہائپر انفلیشن ہوتی۔ ابھی بھی انفلیشن کم نہیں ہے، اور جو بزنس کلائمیٹ ہے، وہ کانفیڈنس تو پہلے ہی شیٹرڈ ہے، وہ فردر ویشیٹ ہو جاتا۔ تو ملک کے مفاد کو سامنے رکھتے ہوئے تحریک انصاف نے فیصلہ کیا کہ ہم اپنی ذات اور جماعت سے بالا تر ہو کے پاکستان اور ریاست پاکستان کے مفادات کو دیکھیں گے۔ گو ہمارے جو حریف جماعتیں ہیں ان کا رویہ ہم سے اس کے برعکس تھا۔ آپ کو یاد ہوگا جب فیٹف کی گفتگو ہو رہی تھی اور پاکستان کی کوشش تھی، میں اس وقت وزیر خارجہ تھا، کہ ہندوستان ہمیں بلیک لسٹ پہ دھکیلنا چاہتا ہے اور ہماری کوشش ہے کہ ہم گرے لسٹ سے باہر آئیں، تو ہم نے قانون سازی اور ہم نے ایک ایسا ماحول بنایا کہ پاکستان اس سے باہر نکلے۔ بدقسمتی سے اس وقت پی ڈی ایم کی جماعتیں ہیں، انہوں نے ہم سے تعاون نہ کیا، ہم سے نہیں، پاکستان سے تعاون نہ کیا، اور انہوں نے اپنی خواہشات کا ایک پلندہ، جس کو وہ نیب قوانین کی ترامیم ہمارے سامنے انہوں نے رکھ دی اور مشروط کر دیا کہ اگر آپ نے ہمارا ووٹ لینا ہے تو نیب کے ان قوانین میں، ان شکوں میں تبدیلی لائیے۔ پھر آپ نے دیکھا کہ انہوں نے اسمبلی میں ووٹ بھی نہیں کیا، اور نیب کے قانون سازی میں انہوں نے حصہ نہیں لیا، انہوں نے بائیک آؤٹ کیا۔ الحمدللہ ہمارے نمبرز پورے تھے، الحمدللہ ہمارا ہوم ورک مکمل تھا، اور پاکستان کامیابی سے گرے لسٹ سے باہر آ گیا۔ فرق صرف اتنا ہے کہ ہم نے پاکستان کے مفادات کو ترجیح دی اور انہوں نے اپنے ذاتی مفاد کو ترجیح دی۔ ہم نے آج اپنی پارٹی کے انٹرسٹ کو دوئم رکھا اور پاکستان کے مفادات کو اولیت دی۔ یہ فرق ہے ایک۔ نمبر دو، پی ڈی ایم اس بات پر معاف کیجیے، پی ٹی آئی اس بات پر کنونسڈ ہے کہ یہ جو سٹینڈ بائی اگریمنٹ ہے یہ مسئلے کا حل نہیں ہے، یہ ایک سٹاپ کیپ ارینجمنٹ ہے اور مسئلے کا حل نہیں ہے، اور پھر اس کی 3 حصے ہیں اور یہ 3 قسطیں ہوں گی۔ پہلی قسط انہوں نے کہا ہے وہ دینا چاہیں گے اب، تاکہ جو ایک سٹیبلٹی آئے اور غیر یقینی صورتحال ختم ہو، اور وہ تقریباً $1 بلین کی ہوگی۔ دوسری قسط تب دی جائے گی، تب خیال یہ ہے کہ ملک میں انٹرم گورنمنٹ آ چکی ہوگی، کیئر ٹیکر گورنمنٹ آ چکی ہوگی، کیونکہ اسمبلیوں کی میعاد جو ہے وہ 12 اگست کو پوری ہو جائے گی۔ اور تیسری قسط جو ہے اس کی ڈسبرسمنٹ ہوگی جب نئی حکومت معرض وجود میں آ چکی ہوگی۔ تو آپ ذرا ایک دیکھیے، اس میں
जो मुझे आईएमएफ की सोच दिखाई दे रही है वो ये है कि वो 3 गवर्नमेंट्स के साथ वो समझ रहे हैं कि उनको इंटरैक्ट करना पड़ेगा। और पीटीआई एक सीरियस स्टेक होल्डर है पाकिस्तान की सियासत में, और वो समझते हैं कि तमाम जमातों को इस प्रोग्राम की ओनरशिप लेनी चाहिए, क्योंकि जिस किस्म के इकोनॉमिक रिस्ट्रक्चरिंग चाहिए वो नेशनल कंसेंसस के बगैर मुमकिन नहीं है। तो अच्छी नशिस्त हुई, हमने अपना नुक्ता नज़र पेश किया। 2018 में जिस किस्म की मईशत हमें मिली और उसके बाद जो हमने यक बाद दीगर जो हमने इस्लाहात की, कोरोना की इन्वायरमेंट के बावजूद हमने जो इस्लाहात की, जो पेशरफ्त की, वो उनके सामने है। जो 6% ग्रोथ उनने देखी, उन्होंने इसको नोट किया, और आज वो खुद एतराफ़ कर रहे हैं कि 0.3% ग्रोथ होगी, यानी कि मईशत में बिगाड़ पैदा हुआ है और मईशत स्टेबल दिखाई नहीं दे रही। चुनाचे पीटीआई ने कौमी जिम्मेदारी को निभाते हुए उस वफद से एक अच्छी इंगेजमेंट की, और ऑन द होल मैं समझता हूं कि हमारा जो इंटरेक्शन रहा है आईएमएफ के साथ बड़ा पॉजिटिव था। शाह साहब ये बता दें कि मोदी सरकार ने हमेशा, चाहे कश्मीर का मसला है, चाहे वो शोबिज इंडस्ट्री है, अब उसके बाद ये खेल भी आ गया, उसमें अपनी एक जो गंदी सियासत है उसको इन्वॉल्व रखने की कोशिश की है। अक्टूबर में वर्ल्ड कप है, इंडिया में होने जा रहा है, और पाकिस्तान का टीम का वहाँ पर जाना एक मसला जो है वो क्रिएट हुआ है, जिसमें अब वजीर खारजा बिलावल भुट्टो जो है वो एक कमेटी बनाई गई है जिसको लीड करेंगे। तो आप साबिक वजीर खारजा भी रहे हैं, तो क्या मशवरा एक तो देंगे, दूसरा ये जो सियासत मोदी एक गंदी सियासत खेल रहा है, इस पर आप क्या कहना चाहेंगे जो खेल में भी आप इन्वॉल्व कर रहे हैं? बड़ा मुनासिब सवाल है आपका। बात यह है कि जी खेल में सियासत मत लाइए। वर्ल्ड कप एक बहुत इम्पोर्टेंट टूर्नामेंट है और दुनिया की नज़रें लगी हुई हैं, और बड़े सगीर में करोड़ों शायकीन हैं जो क्रिकेट में दिलचस्पी रखते हैं। पाकिस्तान की सोच हमेशा तामीरी रही है। हिंदुस्तान दीगर मामलात में अगर यहाँ आ सकता है, स्पोर्ट्स में आ सकता है, तो क्रिकेट में हिचकिचाहट क्यों, ये सोचने की बात है। बिलावल भुट्टो जरदारी की सरबराही में कमेटी बनाई है, फैसला वज़ीर आज़म ने करना है, लेकिन मुझे तो लगता है कि फैसला तकरीबन हुआ है। एक जिसे कहते हैं ना, एक अश्कशोई ज़रूर की जाएगी, लेकिन फैसला मुझे वाज़े दिखाई दे रहा है। लेकिन हिंदुस्तान को ऐसा नहीं करना चाहिए। इसी तरह मुझे ये भी देखकर ताज्जुब हुआ कि इस वक्त जो